अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। क्या हाल है? उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक ठाक होंगे। अल्लाह का शुक्र है मैं भी ठीक ठाक हूँ। और मैं ठीक ठाक बोलती हूँ तो मुझे ऐसा लगता है कि मैं झूठ बोल रही हूँ, क्योंकि मैं ठीक ठाक नहीं हूँ। क्या करूँ कि आप लोगों को परेशान नहीं करना चाहती। आप लोग जो मेरे चंद दोस्त हैं उनको, क्योंकि आजकल हर कोई परेशान, हमारे पूरे गांव के गांव तबाह हो गए। बलूचिस्तान जो मेरा मैक्का है या मेरा आबाई वतन है, तकरीबन तकरीबन ख़त्म हो चुका है। जो माल और जो घर सारे तबाह बर्बाद हो गए। जो जानों को अल्लाह अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, बेचारे किस हाल में हैं पता नहीं, क्योंकि फ़ोन भी कभी बात होती है कभी नहीं होती है। तकरीबन राब्ता मुनक़ता है, आने जाने के रास्ते बंद है। कुछ पता नहीं है कि क्या है क्या नहीं है, क्या मुझे कुछ बता रहे हैं या कुछ छुपा रहे हैं, पता नहीं। तो घरों के हालात ये हैं कि जो थोड़ा बहुत होता है वो चलो चल जाता है। और मैं हैरान हूँ अपने लोगों पर कि इस मुश्किल घड़ी में, ऐसे मुश्किलात में और हालात जो है दिन ब दिन ख़राब होते जा रहे हैं। कहाँ अभी तक दरिया का पानी जो है सिंध से नहीं गुज़रा है, वो एक ख़तरनाक मामला है कि हम लोगों का क्या बनेगा। जो नीचे तो चलो पानी है, ऊपर छतों पे थोड़ा बहुत जो पनाह लिए हुए हैं, जो थोड़ा बहुत वो चीज़ें अगर है तो बंदा कहाँ जाएगा है, क्योंकि सारे रास्ते मुनक़ता है। चाहे वो पंजाब के हों, चाहे वो बलूचिस्तान के हों। मेरी बेटी कल रो रही थी कि आप लोग पंजाब आ जाओ। बेटा पंजाब आ जाएं तो क्या करेंगे वहाँ पे? यहाँ पे मज़दूरियाँ ख़त्म हो गई हैं। वहाँ जाके हमें कौन ऐसे मज़दूरियाँ देगा जो हम खाएंगे? वहाँ पे भी ऐसे ही सड़कों पे ही रुलेंगे। तो ये हाल कितना ख़तरनाक है। अल्लाह से डरने के बजाय मैं अपने जितने भी मेरे पाकिस्तानी व्लॉगर हैं जो व्लॉगिंग करते हैं, तकरीबन तकरीबन आजकल वो ना सलमा सितारा के पीछे पड़े हुए हैं। सलमा ने क्या किया, सितारा ने क्या किया, सलमा ने क्या कहा, सितारा ने क्या कहा। अरे भाई, अगर सितारा ने, चलो मैं इस चीज़ को नौज़बिल्ला मैं प्रमोट नहीं कर रही हूँ गलत काम को, लेकिन मैं सिर्फ ये कह रही हूँ कि अगर ज़िना हुआ है, अगर गलत काम हुआ है, उसके घर वाले उसको एक्सेप्ट कर रहे हैं, उसका शौहर, उसके बच्चे, उसकी माँ, उसके भाई। लेकिन एक मुझे अफ़सोस ज़रूर है कि जो कौसर जिस तरीके से आई, बड़े शोर शोर से आई, सेकंड लव मैरिज, इतने अच्छे तरीके से उसको इतना लोगों ने प्रमोट किया, सर बिठा दिया उसको कि भाई सितारा के साथ जुल्म हो रहा है। सॉरी, सितारा के साथ जुल्म हो रहा है। सितारा के मियाँ ने दूसरी शादी की है। अब सितारा के बच्चे कहाँ जाएंगे? सितारा ने कहा भाई मैं शौहर छोड़ दूँगी, फिर कहा मैं शौहर नहीं छोड़ूंगी, फिर पता नहीं क्या क्या ड्रामे हुए हैं। आप लोगों ने सब ने कहा, देखा कि सब परफेक्ट हो गया। कहाँ है वो कौसर, कहाँ है वो छोड़ना, कहाँ है वो पकड़ना, कहाँ है
سب چیزیں نارمل ہو گئیں، اور سیم ایسے ہی ہوگا، یہ کہانی بھی ایسے ہی ہوگی، کیونکہ تقریباً سب خوش ہے، دعوتیں ہو رہی ہیں، اپنا ستارہ اپنا ہنسی خوشی اپنے بچوں کے ساتھ، اپنے شوہر کے ساتھ شاپنگیں بھی کر رہی ہے۔ اگر اس نے بھویں کاٹ دیں، اس دوران بھی شفٹنگ بھی ہو رہی تھی، اس دوران شاپنگیں بھی ہو رہی تھی، آپ لوگوں کو سب کو پتہ ہے، تو آپ لوگ اس کو کیوں پکڑ کے بیٹھے ہوئے؟ کسی سے کچھ نہیں ہونے والا، کیونکہ حالات جو ہے نا یہ بتا رہے ہیں کہ شاید میں نے پہلے بھی کہا کہ صرف یہ کوثر کی کہانی ہے کہ اس نے کہا تھا کہ میں پنجاب سے جا کے کراچی اور ساجد کو بھیج دوں گی، کوثر کے ساتھ رہے یہ وہ، تو اب وہ کیا کرتے، چلو اسی بہانے یہ سارے مسئلے کھڑے کر دیے، وہ کوثر کے پاس نہیں جا پایا اور نہ ہی جائے گا، کوثر ہے کون جس کے پاس وہ جائے گا؟ تو یہ ساری چیزیں مجھے ایسے لگ رہا ہے کہ سارے کوثر کی کہانی کو ختم کرنے کی بات ہے، اور کچھ بھی نہیں ہے۔ آپ لوگ بھی اس چیز کو ہاں، اگر آپ لوگ اس جسٹ ویوز کے لیے کہہ رہے ہیں کہ آپ لوگوں کو ویوز ملیں، کیونکہ ستارہ سلمیٰ کے صدقے سب کو ویوز مل رہے ہیں، اگر اس طریقے سے آپ لوگ ویوز حاصل کرنا چاہ رہے ہیں تو یہ اور بات ہے، لیکن مجھے نہیں لگ رہا کہ یہ سارا کچھ جو ہے حقیقت ہے، یا پھر اگر ہے بھی تو اس چیز سے ان لوگوں کو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ آپ لوگوں کو بھی پتہ ہے کہ سب کی 3 شادیاں ہیں، سب نے شوہر چھوڑ کے دوسری شادیاں کی ہیں، سب نے بیویاں چھوڑ کے دوسری شادی کی ہے، تو ان لوگوں کو کوئی فرق نہیں پڑتا، کیونکہ یہ وہ فیملیاں ہیں جو یہ لوگ باہر نکلی ہیں، جیسے بڑے بڑے شہروں میں، کراچی، سعودیہ، ادھر دبئی، ادھر ادھر، بیویاں گھروں میں کام کرنے کے لیے، شوہر اپنا سیکورٹی گارڈ کے لیے یا پھر ڈرائیونگ کے لیے، یہ لوگ وہ لوگ ہیں، تو ان کو کیا فرق پڑتا ہے کہ کون کس کے ساتھ جا رہی ہے، کون کس کے ساتھ رات رہ رہی ہے، کون، تو یہ چیزیں ان پہ کوئی اثر نہیں کرتی، تو آپ لوگ کیوں اپنی زبان خراب کر رہے ہو؟ اللہ سے توبہ کرو کہ اللہ اس مصیبت سے سب کو نکالے، جو حالات چل رہے ہیں، اللہ پاکستان تقریباً آدھا نصف و نابود ہو گیا، تو اس چیز کے لیے دعا کرے کہ مزید پریشانی سے اللہ بچائے، کیونکہ مزید پریشانیاں آئیں گی، فاقے ہوں گے، چیزیں کھانے کو کچھ نہیں ہے، اور زمین پہ تقریباً پانی ہے، تو کچھ اگنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کچھ عرصے تک، تو آپ اس چیز کے لیے استغفار پڑھیں، اور میری یہ سب سے ریکویسٹ ہے کہ پلیز پلیز پلیز، جو قرآن پڑھی ہوئی ہے، میں قرآن پڑھی ہوئی نہیں ہوں، لیکن میں پڑھ لیتی ہوں، تو ایسی درود وغیرہ تو میں پڑھ لیتی ہوں، تو درود تنجینا جتنا ہو سکے کم سے کم 1000 پڑھ کے اللہ سے معافی مانگو اور سب کے لیے دعا کرو۔ تو اس کے ساتھ ہی میں آپ لوگوں سے اجازت چاہوں گی، مجھے رکھیں دعاؤں میں یاد، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔